बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, दुनिया का कोई काम ऐसा नहीं जो दौलत के बगैर सरअंजाम पा सके, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। उस काम के लिए इंसान के पास पैसा होना लाजिम है। आपको भूख लगती है और आपको खाना चाहिए, और बगैर पैसों के आपको खाना नहीं मिल सकता। इसी तरह से गाड़ी चाहिए, घर चाहिए, कारोबार चाहिए, जो चीज़ भी आप हासिल करना चाहें, इसके लिए आपके पास दौलत का होना ज़रूरी है। और अक्सर औक़ात ज़िंदगी में ऐसे मामलात आ जाते हैं, जैसे कि शादी करनी हो या करवानी हो, मुल्क से बाहर जाने का इरादा बन गया हो, या फिर अचानक कोई बड़ी बीमारी सामने आ जाए। ये सब मामलात ऐसे हैं कि इंसान को अचानक से अच्छे खासे दौलत और पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है। तो दोस्तों, याद रहे कि दौलत देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह ही की है। जिस अल्लाह की तरफ से ये हालात और मामलात सामने आते हैं, वही अल्लाह इन हालात और मामलात के लिए दौलत और पैसों का भी सबब पैदा करते हैं। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि वो ऐसे हालात में जब अचानक पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो फ़ौरन अपने रब की तरफ मुतवज्जा हो जाए और अल्लाह ताला से ही अपनी ज़रूरत के लिए दुआ मांगे। आज जो अमल मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसके बारे में हज़रत दादा अली हजवेरी का कहना था कि इस अमल को करने से इतनी दौलत मिल जाती है कि कुएं में फेंकना भी शुरू हो जाओगे तो कुआं तो भर जाएगा, मगर दौलत ख़त्म नहीं होगी। बस इस अमल को पूरे तवक्कल और यकीन से कर लो। ये अमल सदियों साल पुराना है, और आज तक जिसने ये अमल पूरे यकीन और तवक्कुल के साथ किया है, यकीन मानिए वो फिर कभी पैसों से महरूम नहीं हुआ। उसकी ज़िंदगी में कभी भी पैसों की कमी नहीं आई। वो ना सिर्फ खुद पैसों से खेला है, बल्कि उसकी आने वाली 7 नस्लें भी पैसों और रिस्क की तंगी का शिकार नहीं हुई, क्योंकि ये एक मुस्तनद अमल है। ये अमल करने में जितना ही आसान है, मगर अमल में उतना ही भारी है। फिर चाहे रिस्क की तंगी हो या बेबरकती हो, या आप पर किसी किस्म की बंदिश हुई हो, आपके घर में रुपया पैसा ही ना आता हो, तो इस अमल के करने के बाद हर किस्म का मसला, हर किस्म की परेशानी और हर किस्म की रिस्क की तंगी का ऐसे खात्मा हो जाएगा जैसे कि वो थे ही नहीं। एक बार हज़रत दादा अली हजवेरी लाहौर की गलियों में घूम रहे थे कि आपके साथ आपके शागिर्द भी मौजूद थे। आपने देखा कि एक शख्स परेशान हाल में आटे की चक्की पर खड़ा है और चक्की के मालिक से आटा मांग रहा है, और चक्की का मालिक उसे बोल रहा है कि तुम पहले ही बहुत उधार ले चुके हो, अब मैं तुमको मज़ीद आटा नहीं दे सकता। वो शख्स कहता है कि मेरे बीवी बच्चों ने बहुत दिनों से कुछ नहीं खाया, अगर आज भी उन्होंने खाना ना खाया तो शायद वो ज़िंदा ना रह पाएंगे। मुझे आज का आटा दे दो, मैं कुछ ही दिनों में तुम्हारे पैसे कुछ भी कर दे दूँगा। पहले तो चक्की के मालिक ने इनकार कर दिया, फिर शायद उसके दिल में खौफ खुदा जाग जाता है और वो उसे आटा दे देता है और बोलता है कि आज का आटा ले जाओ, मगर मैं कल से तुमको आटा नहीं दूंगा, तुम्हारा पहले ही बहुत उधार हो गया है। वो शख्स खुश हो जाता है और खुशी खुशी अपने घर की तरफ भागता है। अगले दिन हज़रत दादा अली हजवेरी को वो शख्स फिर नज़र आता है। आप उसे आवाज़ देकर बुलाते हैं और पूछते हैं कि तुम इतने परेशान क्यों हो। वो बोलता है, मैं एक मजदूर आदमी हूँ, मगर बहुत दिनों से मुझे कोई काम नहीं मिला, कोई भी मुझे मजदूरी नहीं दे रहा। इस वजह से मेरे घर में ये नौबत आ गई है कि घर में आटा तक मौजूद नहीं है। मेरे बच्चे और बीवी कई दिन तक फाके काट रहे हैं। कल तो मैंने किसी तरह से अपने बीवी बच्चों के लिए आटे का इंतज़ाम कर लिया था, मगर लगता है कि आज उनको भूखा ही सोना पड़ेगा। और ये बोलकर वो शख्स आंसुओं में डूब जाता है। हज़रत दादा अली हजवेरी उससे बोलते हैं कि परेशान ना हो, अल्लाह पर भरोसा और यकीन रखो। मैं तुमको एक अमल बताता हूँ, बस उसे बताए हुए तरीके से 7 दिन तक कर लेना। तुम्हारे जितने भी मसाइल हैं, रिस्क, दौलत और पैसे के मसाइल, वो सब ख़त्म हो जाएंगे। तुम्हारे घर से तंगदस्ती, गुर्बत और परेशानियाँ ऐसे ख़त्म हो जाएंगी जैसे वो कभी थी ही नहीं। वो शख्स ऐसा ही करता है। फिर कुछ अरसे के बाद वो शख्स हज़रत दादा अली हजवेरी को फिर से मिलता है, मगर इस बार उस शख्स का हुलिया ही अलग होता है।
وہ جیسے ہی حضرت کو دیکھتا ہے ان کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے، چومنے لگتا ہے اور رونے لگتا ہے اور بولتا ہے میں اتنا غریب ہوتا تھا کہ میرے بیوی اور بچوں کو کئی کئی دن تک فاقے کاٹنے پڑتے تھے، مگر آپ کے بتائے ہوئے عمل کو کرنے کے بعد آج میرے پاس اتنا پیسہ ہے کہ میں غریبوں میں، ضرورت مندوں میں، غریب رشتہ داروں میں پیسہ بانٹتا پھرتا ہوں، مگر پھر بھی میرے گھر سے پیسہ ختم نہیں ہوتا۔ تو پیارے بہن بھائیوں، یہ عمل بہت ہی طاقت والا اور برکت والا ہے، اور ہو بھی کیوں نہ، کیونکہ یہ عمل ہے قرآن کی سب سے چھوٹی سورہ، سورہ کوثر کا عمل۔ یہ سورہ کوثر قرآن کی سب سے چھوٹی سورہ ہے مگر بہت ہی طاقتور سورہ ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو 7 دن تک اس طرح سے پڑھ لینا ہے، آپ کے جتنے بھی مسئلے ہیں، آپ کے رزق کے مسئلے، آپ کے دولت کے مسئلے، جتنے بھی مسئلے ایسے ختم ہو جائیں گے جیسے وہ تھے ہی نہیں۔ آپ کے گھر میں خوشحالی ہوگی، آپ کے گھر میں اتنے پیسے آئیں گے کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ سورہ کوثر کا نزول بہت ہی خاص ہے۔ اب آپ کی اسکرین پر سورہ کوثر آ رہی ہے۔ ویسے تو یہ سورہ بہت سارے لوگوں کو زبانی یاد ہوتی ہے۔ اب اس سورہ کا عمل بتانے سے پہلے میں آپ کو اس کی تھوڑی فضیلت کے بارے میں بتا دوں۔ کوثر کے لفظی معنی ہیں بہت زیادہ بھلائی، اور کوثر جنت کی اس حوض کا نام ہے جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی جائے گی، اور آپ کی امت کے لوگ بھی اس سے سیراب ہوں گے۔ حدیث میں ہے کہ حوض پر رکھے ہوئے برتن اتنے زیادہ ہوں گے جتنے آسمان کے تارے، یہاں تک کہ یہ لفظ اگر بہت زیادہ بھلائی کے معنی میں لیا جائے تو اس بھلائی میں حوض کوثر بھی داخل ہوں گے۔ قرآن کریم میں اصل لفظ ابتر ہے، اس کے لفظی معنی ہیں جس کی جڑ ہی کٹی ہوئی ہو، اور عرب کے لوگ اس شخص کو ابتر کہتے تھے جس کی نسل آگے نہ چلے، یعنی جس کی کوئی نرینہ اولاد نہ ہو۔ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کا انتقال ہوا تو آپ کے دشمنوں نے، جن میں عاقص بن وائل پیش تھا، آپ کو یہ طعنہ دے دیا کہ معاذ اللہ آپ ابتر ہیں اور آپ کی نسل نہیں چلے گی۔ اس کے جواب میں اس آیت میں فرمایا کہ آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے سورہ کوثر عطا فرمائی، آپ کے مبارک ذکر اور آپ کے دین کو آگے چلانے والے تو بے شمار لوگ ہوں گے۔ ابتر تو آپ کا دشمن ہے جس کے مرنے کے بعد نام و نشان بھی نہیں رہے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تو آپ کی سیرت طیبہ تو الحمدللہ زندہ اور جاوید ہے، اور طعنے دینے والوں کو کوئی جانتا بھی نہیں، اور اگر کوئی ان کا ذکر بھی کرتا ہے تو برائی سے کرتا ہے۔ اب آ جائیے اس عمل کے بارے میں۔ آپ نے سورہ کوثر کا عمل روزانہ 7 دن تک لگاتار کرتے رہنا ہے۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے صبح اٹھ کر کچھ کھانا پینا نہیں ہے، اور 3 سے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے 3 سے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، یا تو آپ 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں یا 21 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے 141 بار، 141 آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام یا رزاق، آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے آخر میں درود پاک پڑھنا ہے 3 مرتبہ یا 21 مرتبہ۔ عمل کو انتہائی یقین کے ساتھ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل انشاءاللہ تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور اس سورہ کو پڑھنے کا ایک دوسرا طریقہ بھی ہے کہ آپ مغرب کی نماز کے بعد 21 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ اس طرح کی اور مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔